साइफर हकीकत पर मबनी नहीं है आपने ना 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 आप देखिए जर्नलिज्म के लिए पहली रिक्वायरमेंट ये कि उसमें हवा के रुख में इंसान को बहना नहीं पड़ता। जी सर। ठीक है, आपको याद होगा कि वो साइफर कहाँ ले रहा था उसमें परेड ग्राउंड में। हाँ परेड ग्राउंड में रेड ग्राउंड में ले रहा था। 27 मार्च के जलसे। उसने कहा ये मेरे हाथ में साइफर है, ठीक है, और इसमें ये चीज़ें लिखी हैं, रिमेंबर। जी सर। उसकी तस्वीर लगा के मैंने कहा था कि ये साइफर नहीं है और उसमें वो नहीं है। उसका कलर क्या था? वाइट कलर में कागज साइफर का कलर क्या होता है? कभी देखा नहीं। वो तो सर एक डॉक्यूमेंट है ना ना साइफर का कलर क्या कैसे होता है? सर उसके बारे में पता नहीं है, हमने देखा नहीं है। तो आप लोग पता कर ले, साइफर का कलर येलो होता है, ठीक है। अच्छा, दूसरा वो कितने दिनों बाद हुआ था वो जलसा? अब आज़म खान साहब ने स्टेटमेंट दिए कि वो कितने दिनों बाद वो कह रहे थे कि मुझसे गुम हुआ था। तो इमरान खान साहब ने उधर जो डॉक्यूमेंट्स लहराई थी, ठीक है, वो ओरिजिनल साइफर नहीं था, बल्कि उन्होंने या तो वैसे कागज़ लहराई थी या उन्होंने उस कागज़ की जो तशरीह अपनी ज़ुबान में की थी वो चीज़ लहराई थी, ठीक। और आज चलो अगर इमरान खान साहब ने इस अदालत में ये कह दिया कि मैंने उस दिन जलसे में जो चीज़ लहराई थी वो ओरिजिनल साइबर था, तो फिर मैं आपकी बात मान लूँगा। तो आज़म खान साहब के बयान ने और बाकी चीज़ों की सब जो इवेंट्स हुए हैं उन सब ने तो मेरी बात दुरुस्त साबित कर दी है। और दूसरी बात कि जस्टिस अता मोहम्मद बंदयाल साहब की क़यादत में जो 5 रुकनी बेंच था जिसने असम्बली को बहाल किया और जिसने उसके आर्डर, वो डिटेल जजमेंट आपने पढ़ी है? हाँ पढ़ी है साइफर के वाले से असम्बली की बहाली का? जी सर। उसमें क्या है? उसमें जो असम्बली के वो थे स्पीकर असम्बली, उनकी तरफ से कहा गया था कि वो क्या है? उन्होंने अपने इख्तियारत का गलत इस्तेमाल किया। हाँ, आपको वो डिटेल जजमेंट आज जाके पढ़नी चाहिए। उसमें ये है कि फवाद चौधरी ने ये रिजोल्यूशन पेश की कि ये बैरूनी साजिश है साइफर को बुनियाद बनाने की। लेकिन 5 रुकनी बेंच का मुत्तफ़िका जो डिसीजन है, वो जो डिसेंटिंग नोट है एक जज का, जिसने कहा है कि इनके तहत आर्टिकल 6 का मुकदमा बनना चाहिए, मैं उसकी बात नहीं कर रहा, मैं मुत्तफ़िका फैसले की बात कर रहा हूँ। मैं तो कोर्ट रिपोर्टर नहीं हूँ, आप लोग तो कोर्ट रिपोर्टर हैं, मैं तो लॉ को नहीं समझता। और आपने आज तक उस फैसले को नहीं पढ़ा है जिससे पूरे मुल्क के मुस्तक़बिल का इन्हिसार है। तो उन्होंने ये कहा है इस 5 रुकनी बेंच ने कि साइफर और साजिश को ये लोग साबित नहीं कर सके, इसलिए कासिम सूरी का आर्डर आइन की वायलेशन है और इसलिए प्राइम मिनिस्टर के असम्बली की तहलील का आर्डर भी आइन का वायलेशन है और इसलिए सदर का असम्बली का तहलील का आर्डर भी वायलेशन है। तो मेरी राय के हक़ में तो सुप्रीम कोर्ट का 5 रुकनी बेंच फैसला दे चुका है। तो मैं हैरान हूँ कि मुझसे मेरा एक भाई, वो आज जो कोर्ट रिपोर्टर भी है, जो मुझसे ज़्यादा कानून को जानता है, वो पीटीआई के ट्रोल्स के प्रोपेगेंडे में आके कैसे ये सवाल सर सोशल मीडिया पे आपसे सवाल उठ रहे थे, उसका जवाब आपसे, क्योंकि आपका रिस्पांस आना ज़रूरी था। सोशल मीडिया पे तो बहुत कुछ होता है, बट आप अगर कोर्ट के सामने खड़े हैं और कोर्ट रिपोर्टर हैं, मैं तो नहीं हूँ, मैं तो लॉ को नहीं समझता, लेकिन मैंने आपको बताया कि ये तो कॉमन सेंस की बात थी ना। अच्छा सर, ये बता दें, इमरान खान की साइफर के अंदर अगर ज़मानत हो जाती है, बाकी मुकदमात में अगर उनको गिरफ़्तार करते हैं फिर भी वो बाहर आ जाते हैं, तो उनका क्या मुस्तकबिल देख रहे हैं? आपने अपनी जो सहाफ़ती कैरियर के अंदर सारा कुछ देखा है, सूरत हाल, उसके हवाले से थोड़ा सा अब इमरान खान का मुस्तकबिल क्या के हवाले से? मैं मुस्तकबिल का हाल अल्लाह जानता है और मेरा ये डिमांड है कि इमरान खान के साथ इंसाफ होना चाहिए और सिर्फ इमरान खान नहीं बल्कि इस मुल्क के हर शहरी और हर पॉलिटिशियन के साथ इंसाफ और कानून के मुताबिक अमल होना चाहिए। किसी के साथ ज़्यादती नहीं होनी चाहिए, किसी के बेसिक राइट्स को पामाल नहीं करना चाहिए, इस मुल्क को आइन के मुताबिक चलाना चाहिए।
اور اس ملک کو مفاہمت کی بنیاد پہ چلانا چاہیے. اور اگر عمران خان صاحب نے انتقامی کارروائیاں کی بھی ہیں تو اس کے جواب میں ان کے خلاف انتقامی کارروائی نہیں ہونی چاہیے، بلکہ ان کے خلاف جو کچھ بھی ہو اکارڈنگ ٹو لا ہونا چاہیے. سر آخری بتا دیں، معیشت کی تباہی کا ذمہ دار کس کو سمجھتے ہیں؟ اس وقت جو معیشت کا حال ہے اس کی تباہی کا ذمہ دار آپ کس کو سمجھتے ہیں؟ کون سی اس میں سب کا ہاتھ ہے. ہمارے ڈکٹیٹروں کا ہاتھ بھی ہے. مثلا سب سے زیادہ موقع جنرل ضیاء الحق کو ملا تھا جب امریکی ڈالر آ رہے تھے. پھر سب سے زیادہ اچھا موقع جنرل مشرف کو ملا تھا جنہوں نے اس موقع کو ضائع کیا اور آخر میں بجلی کا بحران چھوڑ گئے. پھر سب سے زیادہ کنٹریبیوشن جو ہے وہ عمران خان کی تھی. پھر جو شہباز شریف کی قیادت میں حکومت بنی اس نے بھی اصلاح کا عمل کم کیا اور اپنے معاملات کی اصلاح کو زیادہ توجہ دی. تو میرے خیال میں اس میں سب کی کنٹریبیوشن. اچھا سر، بلاول بھٹو زرداری نے جو کل ایک پیغام جاری کیا ہے اس میں خاص طور پہ عمران خان کی پی ٹی آئی کی فیور میں بات نظر آ رہی ہے اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی آپس میں گفتم گتا ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. تو کیا لگتا ہے کہ فیوچر کے اندر پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی آپس میں مل کے اسٹرگل کریں گی؟ میں نے آپ کو بتا دیا کہ فیوچر کا حال اللہ جانتا ہے اور پاکستانی سیاست کسی قاعدے اصول اور ضابطے کے مطابق نہیں چلتی. آپ کرکٹ کے بارے میں تبصرہ کر سکتے ہیں، فیوچر کا تجزیہ کر سکتے ہیں کیونکہ اس گیم کے رولز معلوم. پاکستانی سیاست رولز اور اصول کے مطابق نہیں چل رہی ہے تو کل کچھ بھی ہو سکتا ہے. اچھا، خان صاحب پہ جو سائفر کا مقدمہ ابھی بنایا ہے اور ان میں گرفتار بھی کیے، تو یہ مقدمہ خان صاحب پہ چلانا چاہیے تھا سر، جو خان صاحب پہ سائفر کا مقدمہ چلا رہے ہیں. اصل میں خان صاحب نے خود مثلا اس طرح کے سائفر جو ہے وہ تو روز آتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے 3-4 دنوں میں کابل میں ہمارے سفارت خانے سے کیسے سائفر آئے ہوں گے اور یہاں سے کتنے گئے ہوں گے. آپ سعودی عرب مانے جانے والے سائفر کو وہ کر دیں تو اس میں کیا کچھ ہوگا. پھر باقی چیزیں سائفر سے وہ کیلے ہیں انہوں نے اپنی پوری پالیٹکس کی بنیاد سائفر کی بنیاد پہ رکھی تھی. انہوں نے اپنا پورا بیانیہ اس پہ استوار کیا اور ہم اس وقت ان سے یہ التجا کر رہے تھے کہ جی آپ پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی اور خارجہ پالیسی کو اپنی سیاست کے لیے استعمال نہ کریں. تو سائفر کو میں نے ایشو نہیں بنایا، سائفر کو کسی اپوزیشن والے نے ایشو نہیں بنایا، انہوں نے ایشو بنایا تھا. اس لیے قوم کے سامنے تو اب یہ سچ اور جھوٹ آنا چاہیے کہ عمران خان صاحب سچ کہہ رہے تھے یا کہ ان کے خلاف عدم اعتماد ٹریبل کرنے والے سچ کہہ رہے تھے. آپ کو یہ پتہ ہے کہ جو ریزولوشن فواد چودھری صاحب نے پیش کی اس میں 2 چیزیں تھیں. ایک یہ کہ ہماری حکومت کے خلاف یہ عدم اعتماد بیرونی سازش پہ ٹیبل کیا گیا ہے. دوسرا اس میں کہا گیا تھا کہ یہ جن لوگوں نے ٹیبل کیا ہے عدم اعتماد یہ سب آرٹیکل 5 کے خلاف ورزی کے مرتکب ہوئے ہیں. آرٹیکل 5 کس چیز سے متعلق ہے؟ کنفرم نہیں ہے. آرٹیکل 5 کس چیز سے متعلق ہے؟ ڈیٹیل پڑھنی ہے سر اس کو. اچھا تو آئین پڑھ لیں تو آرٹیکل 5 جو ہے وہ حب الوطنی سے متعلق ہے. تو انہوں نے ان سب پہ یہ الزام لگایا تھا کہ یہ